बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह रात के वक्त बेस बदल कर गलियों में गश्त करते थे। गश्त करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही होता था कि अपनी राया का हाल जानना कि वो कैसी है, क्या कर रही है, कोई मुसीबत में तो नहीं है। अगर कोई मुसीबत में होता था या फिर तकलीफ़ में मुब्तला होता था तो वो सुबह होते ही उसके मसले का हल निकाल लेते थे। वो कभी भी अपनी राया को नज़रअंदाज नहीं करते थे। यही वजह थी कि उनकी राया उनसे बेहद मोहब्बत करने लगी थी और उनको कभी भी खोना नहीं चाहती थी। आज भी वो मामूल की तरह गश्त पर थे। उनके साथ उनका सबसे ख़ास वज़ीर मौजूद था। वो आहिस्ता आहिस्ता चारों जानिब निगाहें दुराते हुए गश्त कर रहे थे और उनका वज़ीर उनसे 2 कदम पीछे उनकी हिफाजत पर मामूर था। कहीं उनके साथ कुछ गलत ना हो जाए, कोई उनका दुश्मन उन पर वार ना कर दे। इस वजह से उसने अपने बेस के नीचे तलवार भी रखी हुई थी। चलते चलते अचानक ही उनके कदम एक जगह जम से गए। वज़ीर उनको अजीब सी निगाहों से देखने लगा क्योंकि उसके कान में कोई आवाज़ नहीं आ रही थी और यही बात उसको बेचैन कर रही थी कि आखिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह उस जगह पर क्यों रुके हैं, जबकि यहाँ का हिस्सा तो बिल्कुल साफ था। वो करीब हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के पास होकर पूछने लगा, सुल्तान मौज़म, सब खैर तो है? आप यहाँ क्यों ठहर गए हैं? अभी तो हमें मज़ीद आगे जाना है। तो वो उनको हाथ की मदद से खामोश रहने के लिए बोलकर वहीं खड़े रहे। थोड़ी देर बाद अचानक ही एक औरत की रोने और चीखने की आवाज़ें आईं। वो आवाज़ काफ़ी तकलीफ़ दे थी। उनके साथ मौजूद उनका वज़ीर भी यकदम ही चौकन्ना हुआ था, जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बहुत संजीदगी से उन लोगों की बातें सुनने लगे थे। वो औरत काफ़ी ज़्यादा रो रही थी और अपने बेटे को कुछ बोल भी रही थी। जैसे जैसे वो उनकी बातें सुनते जा रहे थे, उनके दिमाग की रगें फूलती जा रही थी। उनकी समझ से सारी बातें बालातर थीं। उन्हें गुस्सा बहुत आ रहा था, लेकिन उस औरत की बातों पर रहम भी आ रहा था। लेकिन वो क्या करते? उस वक्त वो उन लोगों का मसला भी हल नहीं कर सकते थे। उनको सुबह तक का इंतज़ार करना ही था। उन्होंने अपने वज़ीर की जानिब देखा और कहा कि सुबह ये दोनों माँ बेटे मुझे अपने दरबार में हर हाल में ज़रूर हाजिर चाहिए। वज़ीर ने उनकी बात सुनकर सर इस बात में हिलाया और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी आगे की जानिब बढ़ गए और काफ़ी देर गलियों में गश्त करके अपनी राया का हाल हवाल जानकर अपने महल में आ गए। लेकिन उनका ताना बाना उन दोनों माँ बेटों की बातों से ही जुड़ा हुआ था। असमुद्दीन खातून ने जब उनको इतना गुमसुम देखा तो पूछने लगी, सुल्तान मौज़म, सब खैर तो है? कोई मसला दरपेश आ गया है क्या? तो वो सर नफ़ी में हिलाकर खामोशी से सो गए। उनकी ये बेरुखी उनको अजीब सा कर गई थी, लेकिन वो भी बिना कुछ बोले उनके बगल में आकर नींद की आगोश में जल्दी आ गई थी। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की रात आज आंखों ही आंखों में कट गई थी। वो सो नहीं पाए थे। वो हर हाल में चाहते थे कि उस बूढ़ी औरत और उस लड़के का मसला जल्द से जल्द हल हो जाए। जैसे ही सूरज की पहली किरण फूटी, वो भी फ़ौरन ही अपने बिस्तर से उठ गए और अपना शाही लिबास पहनकर दरबार में आ गए और नशिस्त पर बैठ के। सब दरबारी बहुत ज़्यादा हैरान थे कि आज दरबार इतनी जल्दी कैसे लग गया, जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह हमेशा नाश्ते के बाद ही वहाँ आते थे, लेकिन आज वो बहुत जल्द पहुँच गए थे। उन्होंने वज़ीर की जानिब देखा और उनसे दरियाफ्त किया, तुमने इन दोनों माँ बेटे को इतला कर दी थी? तो वो कहने लगा, बिल्कुल इतला कर दी थी। थोड़ी देर में वो लोग यहाँ पर तशरीफ़ ले आएंगे। उन्होंने कहा, नहीं, अभी तुम फ़ौरन जाओ और उन्हें यहाँ पर लेकर आओ। मैं थोड़ी देर का इंतज़ार नहीं करूँगा। उनकी बात सुनकर वज़ीर ने अदब से सर झुकाया और कदम ब कदम महल से बाहर निकल गया। वो बेचैनी से उन दोनों माँ बेटे का इंतज़ार करने लगे। सब उनकी बेचैनी नोट कर रहे थे कि आज ऐसा क्या हो गया कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इतनी जल्दी जागे और बिना नाश्ता किए यहाँ पर तशरीफ़ ले आए। थोड़ी देर में ही महल का दरवाज़ा खुला और एक बूढ़ी औरत और एक नौजवान लड़का, जिसकी उम्र महज 19 या 20 साल के करीब होगी, वो दोनों माँ बेटे चेहरे से बहुत ज़्यादा खौफजदा नज़र आ रहे थे। दोनों आकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने अदब से हाथ बांधकर सर झुकाकर खड़े हो गए। सुल्तान बहुत गहरी निगाहों से उन दोनों को देख रहे थे, जबकि वो दोनों बहुत ज़्यादा डरे सहमे हुए खड़े थे। सुल्तान ने अपने गला खंकारा और उन दोनों को मुतवज्जो करके कहने लगे, बताओ तुम्हारा मसला क्या है? आखिर को रात के वक्त तुम दोनों एक दूसरे पर चिल्लाते क्यों हो? उस बूढ़ी औरत ने सुल्तान की जानिब देखा और सर नफ़ी में हिलाने लगी। कहने लगी, सुल्तान मौज़म, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस अपने बच्चे को डांट रही थी और कोई बात नहीं। सुल्तान ने उस औरत की बात सुनी और कहा, अच्छा ठीक है, लेकिन आखिर को तुम क्यों डांट रही थी? उसने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से तुम उस पर इतना ज़्यादा गुस्सा थी कि तुम रो भी रही थी? वो औरत और वो लड़का बहुत ज़्यादा हैरान थे कि उनको उसके घर के बारे में
सब कुछ कैसे मालूम, लेकिन उनमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो सुल्तान से इस बारे में दरियाफ्त करते। उस बूढ़ी औरत ने एक नज़र अपने बेटे पर डाली और फिर सुल्तान की जानिब देखते हुए कहने लगी, सुल्तान मौज़म, जान की अमान पाऊँ तो मैं अर्ज़ करना चाहती हूँ। सुल्तान ने इस बात में सर हिलाकर कहा, जान की अमान है, तुम कहो जो बात है। वो कहने लगी, मेरा बेटा हर वक्त गलियों में घूमता रहता है, किसी काम का नहीं है। अगर मैं किसी काम पर इसको लगा दूं या कहीं नौकरी पर लगा दूं तो अगले दिन ही वो छोड़ छाड़ कर आ जाता है। इसको कोई ख्याल नहीं है कि इसकी बूढ़ी माँ है, जवान बहन है जिसकी हमें शादी करनी है। मेरे शोहर का इंतकाल कुछ ही दिनों पहले हुआ है और मेरे लड़के को इस चीज़ की बिल्कुल भी परवाह नहीं है। बस वो अपने आप में ही मगन रहता है। मैं कितनी मजदूरी करूं, मैं अब थक चुकी हूं। इस वजह से मैं रात को उस पर गुस्सा कर रही थी कि तुम कोई काम कर लो, इतना निखट्टूपना अच्छा नहीं होता, लेकिन ये मेरी बिल्कुल नहीं सुनता। सुल्तान मौज़म ने उस औरत की तमाम बातें सुनी और उस लड़की की तरफ देखते हुए पूछने लगे, हाँ भाई, क्या कह रही है तुम्हारी माँ और क्या सुन रहा हूँ मैं? तुम्हें ज़रा ख्याल नहीं अपनी माँ और बहन का, जबकि तुम जानते हो तुम्हारे अलावा इनका कोई सरपरस्त नहीं है, घर में कोई कमाने वाला नहीं है। तो फिर तुम क्यों अपनी माँ को इतना परेशान कर रहे हो? इसकी उम्र देखो, इसकी हालत देखो। वो लड़का सर झुकाए खड़ा हुआ था, कहने लगा, सुल्तान मौज़म, मैं जानता हूँ मैं अपनी माँ के साथ और अपनी बहन के साथ गलत कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भी तो कुछ अरमान है। अभी तो मेरे खेलने कूदने की उम्र है। मेरे दोस्त जो मेरे साथ के हैं वो सब तो बाहर घूमते रहते हैं, कोई भी किसी भी जिम्मेदारी के तले नहीं दबा हुआ। मैं क्यों इस तरीके का बोझ उठाऊं? क्या मेरी कोई ख्वाहिशात नहीं है? मैं भी तो इंसान हूँ, मैं जीना चाहता हूँ अपनी मर्जी के मुताबिक। कब तक मैं अपनी माँ का ख्याल रखूंगा? उसकी ये बात सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी मुस्कुराए। उन्हें गुस्सा आना चाहिए था, लेकिन वो धीमा सा मुस्कुराए। उस लड़के की जानिब देखते हुए कहने लगे, मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ। तुम कहना क्या चाहते हो कि तुम अपनी माँ और अपनी बहन का खर्चा क्यों उठाओगे? तो एक काम करते हैं, तुम्हारी बहन की शादी किसी अयाश इंसान से करा देते हैं और तुम्हारी माँ की शादी किसी जवारी से करा देते हैं। फिर तुम्हें कैसे लगेगा जब तुम्हारी माँ और बहन हराम खाएंगी? वो लड़का एकदम से बेचैन हुआ। उसने सर उठाकर सुल्तान मौज़म की जानिब उलझी हुई निगाहों से देखा और पूछने लगा, मतलब सुल्तान मौज़म, मैं आपकी बात समझा नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं? वो कहने लगे, चलो मैं तुम्हें आसान अल्फाजों में समझा देता हूँ। जब तुम्हारी माँ की शादी किसी जवारी से हो जाएगी तो तुम्हारे घर में बहुत पैसा आएगा, लेकिन वो पैसा हराम का होगा। क्या तुम चाहते हो तुम्हारे घर में हराम आए? तो वो सर नफ़ी में हिलाने लगा। और तुम्हारी बहन कंवारी है, उसकी शादी होनी है, तो चलो उसकी शादी किसी अयाश इंसान से करा देते हैं। अगर वो अयाश है तो काफ़ी अमीर होगा और उसके पास धन दौलत होगा, यकीनन वो भी हराम के पैसों का ही होगा। हलाल के पैसों से वो अयाशी तो कर नहीं सकता। तो तुम क्या चाहते हो? तुम्हारी माँ जो चाह रही है कि तुम हक हलाल की रोज़ी रोटी कमाओ जिससे उसका घर चल सके। अगर तुम ये नहीं कर सकते हो तो मैं तुम्हारी माँ और बहन दोनों की शादी करा देता हूँ। वो एकदम से गड़बड़ा गया, कहने लगा, नहीं सुल्तान मौज़म, मैं कभी भी नहीं चाहूँगा कि मेरी माँ और बहन इस अजियत से गुजरे। मैं नहीं चाहता कि हम लोग हराम खाएं। तो वो कहने लगे, बिल्कुल मैं भी यही चाहता हूँ कि तुम लोग हरगिज़ हराम ना खाओ। तुम एक अच्छे लड़के हो। बहुत से लड़के तुम्हारी उम्र में बहुत सारी जिम्मेदारियाँ अपने कंधों पर उठा लेते हैं। तुम्हें तो चाहिए कि तुम पहले कदम बढ़ाओ। तुम्हारा बाप नहीं है, तुम्हारे पास अब सरपरस्त कोई नहीं है सिवाय तुम्हारे। तुम ही अपने घर के कफील हो। अगर तुम ही अपनी माँ के साथ इस तरीके से बर्ताव रखोगे तो कभी भी तुम कामयाब नहीं हो सकते हो। मैंने सोचा है कि मैं तुम्हें नौकरी दे देता हूँ। वो उनकी बात से एकदम खुश हुआ। शाही खानदान के अंदर नौकरी उसके लिए ये चीज़ बहुत मर्तबे वाली थी। उसने फ़ौरन ही अपना सर इस बात में हिलाया और कहने लगा, मुझे मंजूर है, आप जो भी नौकरी मुझे देंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने बोला, चंद मिनट रुको, मैं ज़रा थोड़ी बात कर लूँ। उन्होंने अपने वज़ीर को करीब बुलाया और उनसे पूछने लगे कि इसके लायक कोई नौकरी है तुम्हारे पास? तो उसने कहा कि हमें एक अस्तबल में लड़के की ज़रूरत है जो वहाँ की साफ़ सफाई कर दे और गोरों का ख्याल रखे। उनकी बात सुनकर उन्होंने उस लड़के को वापस मुतवज्जो किया और कहने लगे, तुम्हारी नौकरी का बंदोबस्त हो चुका है, कल से तुम वक्त पर आ जाना। तो उसकी माँ भी बहुत खुश हुई और पूछने लगी, सुल्तान मौज़म, किस तरीके की नौकरी है? तो वो कहने लगे, हमें अस्तबल में लड़के की ज़रूरत है जिसके लिए तुम्हारे बेटे को हमने रख लिया है। वो दोनों माँ बेटे ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा बेचैन हुए। उनकी बेचैनी उनके चेहरों से आया थी। सुल्तान ने जब ये बात देखी तो उन्होंने पूछा भी, लेकिन उन दोनों ने कुछ भी नहीं कहा और वहाँ से लौट गए। ये बात उनके लिए हैरानकुन थी कि आखिर उनके चेहरे पर उस नौकरी का सुनकर परेशानी क्यों आई थी, लेकिन उन्होंने ज़्यादा खोजना मुनासिब नहीं समझा और अपने काम में मशगूल हो गए। सुल्तान मौज़म उस लड़के को समझ चुके थे कि वो नादान है। अपनी उम्र के लड़कों को देखकर वो भी अय्याशियाँ करना चाहता है, लेकिन अब उसके लिए सब कुछ मुमकिन नहीं है क्योंकि उसका बाप उसके घर का कफील इस दुनिया से जा चुका है।
تو اس لڑکے کو ہی اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا پڑے گا، جس کی وجہ سے انہوں نے فوراً ہی اس کو ایک ایسی جگہ پر بھرتی کر دیا تھا کہ وہ کبھی بھی وہاں سے نہ جا پائے اور اس گھر کا خرچہ پانی چلتا رہے۔ وہ لڑکا وقت سے پہلے ہی نوکری پر آ گیا تھا۔ سلطان معظم کے کانوں تک یہ بات پہنچ چکی تھی۔ وہ لڑکا استبل میں داخل ہوا اور کام کے بارے میں پوچھنے لگا۔ وہاں موجود پہلے سے ایک اور نوکر نے اسے کام بتایا تو وہ ایمانداری سے کرنے لگا۔ سلطان معظم خصوصاً اس کے لیے چل کر استبل میں آئے، کہنے لگے کہ وہ کام کس طریقے سے کر رہا ہے۔ وہ استبل کے برآمدے کی صفائی کر رہا تھا۔ اس لڑکے نے جب سلطان صلاح الدین ایوبی کو وہاں موجود دیکھا تو فوراً ہی ان کے پاس آیا اور سلام پیش کر کے ان کا حال حوال دریافت کرنے لگا۔ سلطان معظم نے جواب دینے کے بعد اس سے پوچھا، کوئی پریشانی تو پیش نہیں آ رہی؟ سب خیر تو ہے؟ وہ لڑکا مسکرا کر سر اس بات میں ہلانے لگا۔ تھوڑی دیر سلطان وہیں رکے، اس کے بعد واپس محل آگے۔ دن معمول کے مطابق گزر رہے تھے کہ اچانک ہی انہیں اس لڑکے کا خیال آیا تو انہوں نے اپنے وزیر سے پوچھا کہ وہ صحیح کام کر رہا ہے۔ وزیر نے کہا، سلطان معظم اس کی طبیعت تھوڑی خراب ہے، جس کی وجہ سے وہ 2-4 دن سے استبل میں کام کے لیے نہیں آیا۔ انہوں نے پوچھا، اس کو کیا تکلیف پیش آئی؟ فوراً ہی طبیب کے پاس لے جاؤ۔ تو وہ کہنے لگے، سلطان معظم اس کا پیشاب بند ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی حالت بہت زیادہ ناساز ہے۔ طبیب کو دکھایا لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کا علاج ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ اس نے کوشش بھی کی ہے لیکن اس کا پیشاب بحال نہیں ہو رہا۔ یہ بات سن کر وہ بھی تھوڑے پریشان ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ہی طبیب تھوڑی نہ یہاں پر موجود ہے، کافی سارے طبیب موجود ہیں، یہ سب سے رابطہ کرو اور اس لڑکی کی طبیعت کو ٹھیک کرو۔ اس کے گھر میں کوئی ایسا نہیں ہے جو اس کی طبیعت زیادہ خراب ہونے پر لے کر کہیں اور جگہ پر بھاگے۔ ایک کام کرو، تم ہمارے شاہی طبیب کو اس لڑکے کی طبیعت کے بارے میں بتاؤ اور طبیب سے کہو کہ سلطان نے کہا ہے کہ فوراً اس لڑکے کا علاج کیا جائے۔ وزیر اس کی بات سن کر فوراً ہی طبیب کے پاس گیا اور ان کو سارا مسئلہ بتایا۔ طبیب ان کی بات سن کر خاموش ہو گئے، کہنے لگے، مجھے اس لڑکے کے گھر لے کر جاؤ۔ جب اس نے اس لڑکے کا معائنہ کر لیا تو وہ کہنے لگا، میرے پاس اس چیز کا کوئی علاج نہیں ہے، کیونکہ جو ٹوٹکا میں آزمانے والا ہوں اس سے پہلے ہی بہت سے طبیب اس پر آزما چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کا پیشاب بحال نہیں ہوا، تو یعنی اس کے مرض کا کوئی علاج نہیں ہے۔ اس کی ماں یہ بات سن کر بہت زیادہ پریشان ہوگی، جبکہ اس کی بہن رونے لگی۔ وزیر نے جب یہ صورتحال بادشاہ سلامت کو بتائی تو وہ بھی کافی سے زیادہ پریشان ہو گئے، سوچنے لگے کہ آخر ایسا کیا کیا جائے جس کی وجہ سے اس لڑکے کا پیشاب بحال ہو جائے اور اس کی طبیعت ٹھیک ہو جائے۔ وہ پریشانی میں ہی اپنے کمرے کے اندر آئے تو ان کی بیوی بستر کو ترتیب دے رہی تھی۔ وہ آ کر پریشان حال ہی اپنی بستر پر لیٹ گئے۔ اسم الدین خاتون ان کے برابر میں بیٹھی اور ان کے بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے پوچھنے لگی، سلطان معظم سب خیر تو ہے؟ آپ آج کافی زیادہ پریشان نظر آ رہے ہیں۔ تو وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگے، بیگم دراصل جس لڑکے کو میں نے استبل میں کام کے لیے رکھا تھا اس کی طبیعت کافی ناساز ہو گئی ہے، اچانک ہی اس کا پیشاب آنا بند ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی ماں اور بہن بہت رو رہی ہیں۔ طبیب کو دکھایا ہے لیکن وہ بول رہے ہیں اس کا علاج ان کے پاس موجود نہیں ہے۔ ہمارے شاہی طبیب نے بھی یہی بات بولی ہے، اس وجہ سے میں بہت پریشان ہوں کہ آخر مجھے ایسا کیا کرنا چاہیے جس کی وجہ سے اس لڑکے کا پیشاب بحال ہو جائے اور وہ صحت یاب ہو جائے۔ اس کے گھر میں ایک واحد کفیل ہی وہ ہے، اس کے علاوہ ان کا گھر چلانے والا کوئی نہیں ہے، اس وجہ سے میں زیادہ پریشان ہوں کہ میری رعایا تکلیف میں ہے۔ ان کی بیوی نے ان کی ساری بات سنی اور چند منٹ کی خاموشی کے بعد انہوں نے کہا، سلطان معظم پیشاب بند ہو جانا بہت تکلیف دہ عمل ہے اور اس کو بحال کرنے کی میرے پاس ایک ترکیب ہے۔ اگر آپ اس ترکیب کو عمل میں لے آتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس لڑکے کا پیشاب بحال ہو جائے۔ تو وہ کہنے لگے کہ کیسے؟ ان کی زوجہ نے کہا کہ آپ سب سے پہلے اس کی ماں کو کل دربار میں بلائیں اور اس سے دریافت کریں کہ آخر اس کا بیٹا سب سے زیادہ کس چیز سے ڈرتا ہے۔ ان کی بات سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ پوچھنے لگے، اس سے کیا ہوگا؟ تو وہ کہنے لگی، جب وہ چیز اس لڑکے کے سامنے رکھی جائے گی، اگر کوئی جانور ہوا تو اس کے پیچھے دہرایا جائے گا، اگر کوئی انسان ہوا تو اس کو کہا جائے گا کہ اس پر غصہ کرو، یا اس کے علاوہ کوئی بھی چیز ہوئی تو اس کو عمل میں لا کر اس کو خوفزدہ کیا جائے گا، جس کی وجہ سے وہ اتنا خوفزدہ ہو جائے گا کہ اس کے ڈر کے مارے پیشاب نکل جائے۔ ہو سکتا ہے اس طریقے سے اس لڑکے کی طبیعت بحال ہو جائے اور وہ ٹھیک ہو جائے۔ سلطان معظم کو یہ ترکیب کافی سمجھ آئی اور انہوں نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ واقعی اگر ایسا کرنے سے اس لڑکے کا پیشاب بحال ہو جاتا ہے تو اس کی ماں بھی خوش ہو جائے گی اور ان لوگوں کی زندگی واپس سے سنور جائے گی۔ میں کل ہی وزیر کو بھیج کر اس کی ماں کو دربار میں بلاتا ہوں۔ وہ یہ بول کر خاموش ہو گئی اور نیند نے انہیں جلدی اپنی آغوش میں لے لیا۔ صبح ہوتے ہی جب وہ دربار لگا کر بیٹھے تو انہوں نے اپنے وزیر کو حکم دیا کہ جا کر اس عورت کو دربار میں لے کر آیا جائے۔ وزیر ان کا فوراً ہی حکم بجا لایا اور اس عورت کو
فوراً ہی دربار میں بلا لیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس عورت کی جانب دیکھا اور پوچھنے لگے کہ تمہارے بیٹے کی طبیعت اب کیسی ہے؟ تو یہ بات سن کر وہ عورت زاروں کی طرح روتے ہوئے کہنے لگی، سلطان معظم، ہماری زندگی بہت اچھے سے گزر رہی تھی جب سے میرا بیٹا آپ کے استبل میں نوکری کرنے لگا تھا، لیکن اچانک ہی اس کا پیشاب بند ہو گیا اور ہم لوگ بہت پریشان ہو گئے۔ اس کی طبیعت دن بدن گرتی ہی جا رہی ہے، وہ تکلیف کے مارے بہت روتا ہے اور مجھ سے اس کی تکلیف دیکھی نہیں جاتی۔ میری 2 ہی اولادیں ہیں اور ایک اولاد اتنی تکلیف اور کرب میں ہے کہ میں اس کو دیکھ دیکھ کر بہت پریشان ہوتی ہوں۔ سلطان معظم نے اس عورت کی بات سنی اور کہنے لگے، اے بوڑھی خاتون، تم پریشان نہ ہو، تمہارا بیٹا جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ میں نے ایک ترکیب سوچی ہے، تم مجھے اس ترکیب پر عمل کرنے دو۔ مجھے یہ بتاؤ، تمہارا بیٹا سب سے زیادہ کس چیز سے خوفزدہ ہوتا ہے؟ اس عورت نے حیران ہو کر سلطان کی جانب دیکھا۔ اس کو ان کی یہ منطق سمجھ نہیں آئی تھی۔ سلطان نے جب اس کو الجھا ہوا دیکھا تو اپنا سوال دوبارہ دہرانے لگے اور پوچھا، اے بوڑھی خاتون، مجھے تم یہ بات تو بتاؤ کہ آخر تمہارا بیٹا سب سے زیادہ کس چیز سے خوفزدہ ہوتا ہے؟ ان کے سوال پر وہ فوراً ہی ہوش میں آئی، کہنے لگی، سلطان معظم، میرا بیٹا گھوڑیوں سے بہت زیادہ خوفزدہ ہوتا ہے۔ یہ بات بہت عجیب ہے کہ گھوڑا اور گھوڑی تو ایک جیسے ہوتے ہیں، لیکن میرا بیٹا گھوڑوں کو تو بآسانی پیار کر لیتا ہے، ان کی سواری کر لیتا ہے، لیکن وہ گھوڑیوں کو دیکھتا تک نہیں، اس کو بہت ڈر لگتا ہے۔ سلطان نے اس عورت کی بات سنی، کہنے لگے، لیکن اسے اتنا ڈر کیوں لگتا ہے؟ کوئی تو وجہ ہوگی اس ڈر کے پیچھے۔ تو وہ کہنے لگی، بچپن میں وہ اپنے ابا کے ساتھ گھوڑ سوار کے لیے گیا تھا اور ایک گھوڑی نے اسے لات مار دی تھی، جس کی وجہ سے اس کے دل میں یہ خوف ابھی تک بیٹھا ہوا ہے کہ گھوڑیاں بہت خونخوار ہوتی ہیں، وہ حملہ کرتی ہیں، اس وجہ سے وہ گھوڑیوں سے ڈرتا ہے۔ جب آپ نے یہ بات بتائی تھی کہ اس کو اب استبل میں نوکری دے رہے ہیں، تب ہم دونوں ہی پریشان ہوئے تھے، لیکن ہم خاموشی سے گھر لوٹ گئے تھے۔ وہاں پر جو استبل میں ایک آدمی موجود ہوتا ہے، شکر ہے وہ اس کو گھوڑوں کی صفائی کرنے کے لیے نہیں کہتا، بلکہ برآمدے وغیرہ کی صفائی کرواتا ہے۔ اس وجہ سے میرا بیٹا خوش تھا اس نوکری سے۔ ان کی بات سن کر سلطان نے کہا کہ تمہارے بیٹے کی بیماری کا حل مل چکا ہے۔ انہوں نے وزیر کی طرف دیکھا اور اسے حکم دیا کہ فوراً ہی اس لڑکے کو استبل میں لایا جائے اور اس عورت کو بھی گھر بھیج دیا جائے۔ وزیر فوراً ہی حکم بجا لایا اور اس لڑکے کو لے کر استبل پہنچ گیا۔ وہاں پر پہلے سے سلطان موجود تھے۔ انہوں نے اپنی سب سے خوبصورت گھوڑی کو باہر نکالا ہوا تھا اور اس کے سر پر آہستہ آہستہ ہاتھ پھیر رہے تھے۔ جب اس لڑکے نے دور سے گھوڑی کو دیکھا تو اس کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہونا شروع ہو گئے۔ وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگا۔ اس کو اگر وزیر نے تھاما نہ ہوتا تو وہ خوف کے مارے نیچے گر جاتا۔ وہ آگے نہیں بڑھ رہا تھا، لیکن وزیر نے اسے زبردستی گھسیٹتے ہوئے سلطان کے قریب لے آیا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ سب چھوڑ کر وہاں سے بھاگ جائے۔ سلطان اس کے چہرے کی پریشانی دیکھ رہے تھے، لیکن وہ بالکل چپ چاپ تھے۔ اچانک ہی انہوں نے اس گھوڑی کی لگام اس لڑکے کے ہاتھ میں پکڑوانا چاہی تو وہ بے چین ہو گیا اور اپنے آپ کو وزیر کی گرفت سے آزاد کرانے لگا۔ سلطان نے وزیر کو اشارہ کیا تو اس نے اس لڑکے کو چھوڑ دیا، اور جیسے ہی اس نے اس لڑکے کو چھوڑا تو وہ بھاگنے لگا، اور یہی سلطان نے اپنی گھوڑی بھی اس لڑکے کے پیچھے دوڑا دی۔ جب اس نے یہ دیکھا کہ اس کے پیچھے گھوڑی آ رہی ہے تو وہ بہت زیادہ سہم گیا اور چیختا ہوا بھاگنے لگا، اور وہ اس قدر خوف زدہ ہو گیا تھا کہ ڈر کے مارے اس کا پیشاب نکلنا شروع ہو گیا۔ جب سب نے یہ عمل دیکھا تو مسکرانے لگے۔ وہ لڑکا اتنا خوف زدہ تھا کہ اس کو محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا پیشاب بحال ہو چکا ہے اور وہ صرف خوف سے بھاگے جا رہا ہے۔ اس واقعے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسان کو اپنے ہم سفر سے پریشانی بول لینی چاہیے۔ آپ کا ہم سفر آپ کو ہمیشہ کوئی ایسا راستہ ضرور دکھاتا ہے جس سے آپ زندگی میں سرخرو ہو ہی جاتے ہو۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔